अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान और मैं हूं आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के नोटिस पर हुकूमत इन एक्शन। वजीर आजम ने सूबों से मंसूबे का डेटा मंगवा लिया। वजीर आजम और मुआविन खुसूसी मलिक अमीर असलम की मुशावरती बैठक। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद के मामले पर गौर। अदालत को प्रोजेक्ट की मुकम्मल तफसील और शफाफियत से आगाह करने की हिदायत। पंजाब में कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए हुकूमत पुरअज़्म। वज़ीर आला पंजाब ने पाबंदियां बढ़ाने और कार्रवाइयां तेज करने का इशारा दे दिया। बोले, एहतियाती तदाबीर की खिलाफ वर्जी हुई तो सख्ती करना पड़ेगी, कानूनी कार्रवाई की जाएगी। उस्मान बुज़दार की अपोजिशन पर भी कड़ी तनकीद। कहा, किसी को मुझसे तकलीफ है तो तहरीक अदम एतमाद ले आए, डटकर मुकाबला करेंगे। अपोजिशन के जलसों से कोई मसला नहीं। PTI से ज्यादा बड़े जलसे किसी ने किए और न ही कोई कर सकता है। PDM फैसला करे तो मुस्लिम लीग नून इस्तीफा देने के लिए तैयार है। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह कहते हैं, रैलीज और इस्तीफों समेत किसी भी मामले पर नून लीग में कोई इख्तलाफ नहीं। बड़ी गाला में छपने वाले कोरोना का इलाज करेंगे। उज़मा बुखारी ने कहा, चीनी और गंदम माफिया को कौम की बजाय अपनी कुर्सी बचाने की फिक्र है। कोरोना के पीछे छुपने वाला माफिया कोरोना के नाम पर आलमी मालियाती इदारों को दिन रात चूना लगाने के नए नए प्लान बना रहा है। अपोजिशन इंतहाई गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रही है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने हिज़्ब इख्तिलाफ को अक्ल से पैदल करार दे दिया। बोले, उन्हें अपने केसेस के अलावा कुछ दिखाई नहीं देता। मरियम नवाज और फजलुर रहमान सिस्टम से बाहर हैं, इसलिए वो तसादुम चाहते हैं। ये लोग 2 किलो गोश्त के लिए पूरी गाय ज़िबा करना चाहते हैं। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए तमाम जमातों को मिलकर बैठने का मशवरा दे दिया। सलीम मानवीवाला का अब तक से खुसूसी गुफ्तगू में कहना था कि सागदार ने मिसाक मईशत की बात की, लेकिन कोई मीटिंग नहीं हो सकी। इसके बगैर मुल्क आगे नहीं बढ़ सकेगा। कर्ज मौखर करवाने के लिए मिल बैठकर पॉलिसी बनाना होगी। मुल्क में कोरोना केसेस थमने में नहीं आ रहे। मजीद 3100 से ज्यादा अफराद में वायरस की तशखीस। 44 मरीज चल बसे। फाल केसेस की तादाद 52,000 से ऊपर जा पहुंची। वजीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी जावेद लगारी भी कोरोना से मुतासर। THQ अस्पताल शरकपुर के 2 डॉक्टर समेत 3 अफराद कोरोना में मुब्तला। पीपल्स पार्टी का LNG स्कैंडल की तहकीकात का मुतालबा। शहरी रहमान कहती हैं, LNG दरामद में ताखीर करके मसनूई बहरान पैदा किया गया। मुल्क की मईशत को नुकसान और हुकूमती माफिया को फायदा होगा। वजीर आजम को सर्दियों में गैस बहरान का मालूम था तो LNG दरामद क्यों नहीं की गई। वजीर आजम और काबीने की मुजमाना गफलत से पाकिस्तान को 122 अरब रुपए का नुकसान पहुंचा। नैब ने शाहिद खाकान अब्बासी को गिरफ्तार किया। नैब अब क्यों खामोश है? क्या नैब को हुकूमती करप्शन नजर नहीं आती? MQM रहनुमाओं और मुल्जिमान के खिलाफ मीडिया हाउस पर हमले के केस में अहम पेशरफ्त। सरकारी गवाह ने MQM के 6 मुल्जिम कारकुनों को कमरा अदालत में शनाख्त कर लिया। गवाह के बयान पर मुल्जिमान के वकील ने जरह मुकम्मल कर ली। अदालत ने 19 दिसंबर को MQM रहनुमाओं के खिलाफ मजीद गवाह तलब कर लिए। महकमा सकाफत और सयाहत मेगा करप्शन स्कैंडल मंजर-ए-आम पर लाने पर ब्यूरो चीफ अब तक को कत्ल की धमकियों का मामला। सिंध हाई कोर्ट का DG रेंजर्स, IG सिंध और एडिशनल IG कराची को नोटिस जारी। करास्ट्रो ब्रदर्स और दीगर मुल्जिमान को ओहदों से न हटाने से मुतालिक दरख्वास्त पर वजीर आला, चीफ सेक्रेटरी महकमा सकाफत को भी नोटिस जारी। ब्यूरो चीफ अब तक इम्तियाज चांडियो कहते हैं, महकमा सकाफत और सयाहत में अरबों रुपए की करप्शन रिपोर्ट करने पर मुसलसल धमकियों का सामना है। कत्ल की धमकियां मिल रही हैं। मुख्तलिफ झूठे मुकदमात में फंसाने, अगवा करने और कत्ल किए जाने का खदशा है।
سینئر سیاستدان شہرباز خان مزاری 90 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ شہرباز خان مزاری 1975 سے 1977 تک قائد حزب اختلاف رہے۔ میجر محمد اکرم شہید کی 49ویں یوم شہادت پر پروقار تقریب پاک فوج کا قومی ہیرو کی قربانی کو خراج عقیدت۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے گئے۔ اور وفاقی وزیر برائے اطلاع سینٹر شبلی فراز کہتے ہیں کہ عوام کو عوامی اداروں سے جوڑنے والا پاکستان سٹیزن پورٹل قوم کے لیے وزیر اعظم عمران خان کا خاص تحفہ ہے۔ دفاتر کے چکر لگائے بغیر کوئی بھی شہری اپنا مسئلہ متعلقہ محکمے کے ساتھ اٹھا سکتا ہے۔ وزیر اطلاع شبلی فراز نے اپنے ٹویٹس میں کہا کہ عمران خان نے شفافیت اور شکایت کے ازالے کے لیے رسائی دے کر لوگوں کے دل جیت لیے۔ عوام کو طاقتور اور بااختیار بنانا وزیر اعظم عمران خان کا نصب العین ہے۔ شبلی فراز کا کہنا تھا کہ تاریخ میں پہلی بار بیرون ملک مقیم 1,70,000 پاکستانی پورٹل پر رجسٹر ہوئے ہیں۔ شہریوں کو پہلی بار اپنے مسائل کے حل کی سہولت گھر بیٹھے میسر آئی ہے۔ وزیر اعظم خود درخواستوں اور شکایت کے ازالے کے عمل کی نگرانی کرتے ہیں۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کی مرکزی عمارت میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کریں، اسی بارے میں بات کریں گے زین علی سے۔ جی زین۔ جی بالکل، بلدیہ عظمیٰ کراچی کی مرکزی عمارت میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی افتخار شلوانی کی ہدایت پر کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کارروائی شروع کی گئی ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بتایا گیا ہے کہ بلڈنگ میں موجود تمام دفاتر جو ہے وہ کھول دیے گئے ہیں اور ضروری عملے کو جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے کہ ان کی بلڈنگ میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے حفاظتی اقدامات کے تحت مختلف مقامات پر نہ صرف کلورینگر اسپرے کیا گیا ہے بلکہ تمام دفاتر میں اسپرے جو ہے وہ کیا گیا ہے اور فرش پر کلورین ملے پانی سے جو ہے وہ فرش کو دھویا گیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کی جانب سے واضح طور پر یہ ہدایت دی گئی تھی کہ پورے دفتر کو ڈسانفیکٹ کیا جائے اور اس حوالے سے آج صبح سے ہی تمام کا تیاریاں مکمل کر لی گئی تھی اور اس وقت بھی مختلف جو دفاتر موجود ہیں وہاں پر اس کو اسپرے کرنے کا کام اس وقت بھی جاری ہے۔ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں اور میونسپل سروسز کے عملے نے بلڈنگ کی دھلائی اور اسپرے کا کام جو ہے وہ سر انجام دیا ہے۔ جی اپڈیٹ کیا ہے کراچی سے زین علی نے۔ ملک میں کورونا کیسز تھمنے میں نہیں آ رہے، مزید 3,100 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہو گئی۔ 44 مریض چل بسے، فعال کیسز کی تعداد 52,000 سے اوپر جا پہنچی۔ ملک بھر میں کورونا کا پھیلاؤ جاری ہے، اموات اور کیسز میں روز بروز اضافہ۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 3,119 کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 1,22,293، سندھ میں 1,80,940، خیبر پختونخوا میں 48,683، بلوچستان میں 17,392، گلگت بلتستان میں 4,708، اسلام آباد میں 31,992، جبکہ آزاد کشمیر میں 7,219 کیسز رپورٹ ہوئے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 44 افراد جان کی بازی ہار گئے، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 8,303 ہو گئی۔ پنجاب میں 3,137، سندھ میں 2,991، خیبر پختونخوا میں 1,399، اسلام آباد میں 334، بلوچستان میں 169، گلگت بلتستان میں 58 اور آزاد کشمیر میں 175 مریض اب تک جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ NCOC کے مطابق ملک بھر میں اب تک 57,13,341 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 41,115 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 3,52,529 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 2,441 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔